तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदह अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको इसमें ज़ात का एक ख़ास अमल बताते हैं। इसमें ज़ात अल्लाह का ज़ाती नाम है, अल्लाह अल्लाह। इसमें ज़ात ऐसा बाबरकत नाम है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती नाम है। बाकी तमाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जितने मुबारक नाम और अस्माए आज़म हैं वो सब सिफाती हैं, और ये मेरे रब का ज़ाती नाम है अल्लाह। इसके आपको कुछ ख़ास अमाल बताते हैं, इसके कुछ फ़ज़ाइल कमालात, इसकी बरक़ात और इसके जो मौजज़ात हैं, इसके अंदर इसरार और रमूज़ हैं, और इसकी जो पुर इसरार सिफाती इसके अंदर सारे मजमूए हैं, उसके बारे में आपको मुख्तसर अर्ज़ करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र हर मोमिन मुसलमान को हर हाल में करना चाहिए। अगर हमारी ज़ुबान अल्लाह के ज़िक्र से खाली है तो ये हमारी बदकिस्मती है, हमारी बहुत बड़ी बदबख्ती है। और अगर हमारी ज़ुबान पर हमारे रब का नाम, हमारे अल्लाह का ज़िक्र है तो ये हमारी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। बाज़ लोग ये कहते हैं जी हम बहुत पढ़ाइयाँ करते हैं, बहुत विर्द वजीफ़े करते हैं, मगर हमारे मसले हल नहीं होते। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि मेरे अल्लाह ने, मेरे रब ने आपको जो अपना नाम लेने की तौफीक दी है, ये भी उसी का करम है, ये भी उसी का फजल है, और ये उसकी अता है, उसकी तौफीक है। उसकी अता, उसकी तौफीक के बगैर तो रब का नाम कोई नहीं ले सकता। कितने ही मुसलमान ऐसे हैं जो अल्लाह के ज़िक्र से महरूम हैं। हालांकि अल्लाह के ज़िक्र का कुरान में अल्लाह ने खुद हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। किसी और जगह फरमाया वज़्कुर इस्मा रब्बिका वतबत्तल इलैहि तबतीला। तो अल्लाह ने ज़िक्र का हुक्म दिया है कुरान के अंदर, और सब्बिहूहु बुक्रतम व असीला, सुबह शाम तस्बीह का और ज़िक्र का हुक्म दिया मेरे रब ने। ये तो कुरान के अंदर हुक्म है कि रब के ज़िक्र से अपनी ज़ुबान को तर रखा जाए, रतबुल लिसान हो हमारी ज़ुबान, अल्लाह के ज़िक्र से तर हो। और हमारे अगर हम किसी काम में भी हों तो हमारी ज़ुबान से भी हमारे रब का, हमारे अल्लाह का ज़िक्र हो रहा हो, और हमारा दिल भी अल्लाह की तरफ हो। हथ कार वल तो दिल यार वल, ऐसी कैफियत हो हमारी कि हमारा काम की तरफ हाथ हो और दिल हमारा अल्लाह की तरफ हो। अल्लाह ही हमारा मतलूब व मकसूद है, वही हमारा मलजा व मावा है, वही हमारा यार है, वही हमारी माशूक है, वही हमारा सब कुछ है। तो हथ कार वल और दिल यार वल होना चाहिए। और हमारी कैफियत क्या है? हाथ भी कारवल तो दिल भी कारवल, यानी हाथ भी काम की तरफ तो दिल भी काम की तरफ, पैसे की तरफ, कारोबार की तरफ, नौकरी की तरफ, फैक्ट्री की तरफ, दुकान की तरफ, तिजारत की तरफ, दुनिया के माल और दौलत की तरफ हमारा ध्यान है। उसी का जिक्र है, उसी की सोच है, उसी की फ़िक्र है, उसी के लिए कोशिश है। और ना दुनिया में हमारा आने का हमें कोई मकसद का पता है, ना हमारा कोई हमारी और ज़रूरत है, ना कोई मकसद है, ना हमारी ज़िंदगी की कोई सोच है, ना फ़िक्र है। हर वक्त पैसा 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 कहाँ से आए, ना हराम की तमीज़ ना हलाल की तमीज़। तो हमें अल्लाह का ज़िक्र हर हाल में करना चाहिए। ध्यान भी अल्लाह की तरफ, ज़ुबान पे ज़िक्र भी अल्लाह का। फिर अल्लाह ऐसी हमें ज़ुबान हमारी कर देगा कि जो ज़ुबान से निकालेंगे अल्लाह पूरा करेगा। जो दिल में तमन्ना होगी रब बिन मांगे अता करेगा। जो दुआ के लिए हाथ उठेंगे मेरा रब उन हाथों को खाली नहीं लौटाएगा। क्यों? मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु लहू। जो अल्लाह का हो जाता है फिर अल्लाह उसका हो जाता है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैं अपने मोमिन बंदे के हाथ बन जाता हूँ, मैं उसकी ज़ुबान बन जाता हूँ, उसके पाँव बन जाता हूँ। अल्लाह बनता नहीं, अल्लाह की एक अल्लाह ताला एक तशबीह देकर बता रहा है कि मेरा मोमिन बंदा जिस तरफ कदम उठाता है मैं उसके साथ होता हूँ। जो हाथों से काम करता है समझो अल्लाह के हाथ उसके साथ है। जो वो ज़ुबान से निकालता है अल्लाह उसकी पूरी करता है। और अल्लाह के नेक बंदों की तो ये शान है कि वो अल्लाह की ज़ात के ऊपर जब कसम खा लेते हैं तो मेरा रब अपने बंदों की इज़्ज़त रखने के लिए उस कसम को पूरा कर देता है। जब वो हाथ उठाते हैं तो उनके हाथ खाली नहीं लौटाता, मेरा रब उनके हाथ नीचे करने से पहले उनकी झोलियाँ भर देता है। वो कौन लोग होते हैं? कसरत से ज़िक्र करने वाले, और अल्लाह के साथ लो लगाने वाले, और अल्लाह को ही अपना सब कुछ समझने वाले, और अल्लाह के ऐसे फर्मा बरदार और इताअत करने वाले कि जब वो हाथ उठाते हैं मेरा रब उनके हाथों को खाली नहीं लौटाता। और ये जो ज़ाकिरीन हैं यानी अल्लाह का ज़िक्र करने वाले, इनका शुमार जिंदों में है। सही हदीस है कि ज़िक्र करने वाली ज़ुबान और ज़िक्र करने वाला दिल
ایسے ہے جیسے زندہ ہے، اور جو اللہ کا ذکر سے محروم ہے اور ذکر سے خالی ہے اور اللہ کے ذکر سے غافل ہے، وہ ایسے ہے کہ جیسے مردہ ہے۔ اس کی مثال مردہ کی مثال ہے، اور ذکر کرنے والے کی مثال زندہ کی مثال ہے۔ ذکر کرنے والے زندہ ہیں اور ذکر سے غافل، ذکر سے محروم اور ذکر نہ کرنے والے، وہ ان کی مثال مردہ ہے۔ اور ذاکرین کے لیے میرے رب نے جنت میں ایک دروازہ رکھا ہے۔ جنت کے 7 دروازوں میں سے ایک دروازہ ذاکرین کے لیے مخصوص ہے۔ ذکر کرنے والے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے، جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کرو، ایسے کثرت سے کرو کہ دیوانوں کی طرح کرو۔ ہر حال میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے تمہاری زبان پر تمہارے رب کا ذکر ہو۔ یہ حق ہے، ہمارا رب ہمارے ذکر کا، ہماری عبادت کا، ہماری نمازوں کا محتاج نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے۔ سارے اس کے نافرمان بن جائیں، وہ اٹھا کے دوزخ میں ڈال دے گا، اسے کیا پرواہ ہے۔ سارے اس کے فرما بردار بن جائیں، اس کو سجدے کرے، اس کا ذکر کرے، اس کی شان جو بلند ہے اس سے اور بلند نہیں ہو سکتی۔ وہ انتہا پہ ہے جس سے آگے کوئی انتہا ہی نہیں۔ اس کی شان ایسی عظیم، بالا، بلند، برتر ہے کہ ہمارے ذکر سے، ہماری باتوں سے اس کی شان بڑھے گی نہیں، اور ہماری نافرمانیوں سے اس کی شان میں کمی اور نقص اور زوال نہیں ہو سکتا۔ وہ ہمارے ذکر سے، ہماری باتوں سے بے نیاز ہے، مبرہ ہے، منزہ ہے، بے مثل ہے، بے مثال ہے، اسے کوئی ضرورت نہیں، وہ محتاج نہیں، وہ غنی ہے، وہ صمد ہے، وہ بے نیاز ہے۔ ہم ذکر کریں گے تو ہمارا حق ہے کہ ہمارے رب نے ہمیں پیدا کیا، اس کا حق ہے کہ ہم اس کا ذکر کریں، کثرت کے ساتھ کریں۔ تو یہ اس میں ذات کا ایسا ایک عمل آپ کو بتاتے ہیں خاص، یہ بڑے بڑے اولیاء کرام کا خاص عمل ہے۔ بڑے بڑے اولیاء کرام اس اللہ کے نام کا، اس کی مالا جپتے ہیں، ان کی ورد زبان ہے، ان کا دل بھی اللہ اللہ کرتا ہے، ان کی زبان بھی اللہ اللہ کرتی ہے۔ اور بعض ایسے اللہ والے ہم نے دیکھے کہ ان کے بدن کے روئیں روئیں سے اللہ کی صدائیں نکلتی ہیں۔ بعض ذکر جہر کرتے ہیں، ذکر بالجہر کرتے ہیں، اونچی آواز میں ذکر کرتے ہیں، بعض ذکر خفی کرتے ہیں، بعض ذکر قلبی کرتے ہیں، ان کا دل اللہ اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ ہر حال میں ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے۔ تو آپ اس کو آہستہ آواز میں، اگر آپ ذکر خفی نہیں کر سکتے، ذکر قلبی نہیں کر سکتے، ذکر جہری اونچی آواز میں نہیں کر سکتے، تو آپ بالکل آہستہ آواز میں، سرگوشی میں بھی، اور آپ کے کانوں تک آواز جائے۔ آپ صرف کسی بھی وقت، اگر رات کی تنہائی ہو، آخری پہر ہو، تہجد کا وقت ہو، اور ہم مصلی پہ ہوں، رات کا آخری حصہ ہو، اور اللہ کے سامنے جبین نیاز ہم نے جھکائی ہوئی ہو، ماتھا ہمارا زمین پر ہو، آنکھوں سے ہمارے آنسو روا ہوں، اس حال میں ہم اللہ اللہ کریں، تو میرے رب کی رحمت تو جوش میں آئے گی، اللہ ہمیں اپنا بنا لے گا۔ اور جس کو اللہ اپنا بنا لے، اور جو اللہ کا بن جائے اور اللہ پھر اس کا بن جائے، اس کا کون سا دنیا آخرت کا مسئلہ ہے جو باقی بچے گا، اور کون سا مسئلہ ہے جو حل نہیں ہوگا۔ اللہ ہمارے تمام مسائل کو حل کر دے گا، اور اللہ تعالی ہمیں تمام آزمائشوں، تکلیفوں، مصیبتوں سے نجات دے دے گا۔ تو آپ نے 1000 بار پڑھنا ہے اسم ذات، لیکن اسم ذات کو جب پڑھا جاتا ہے تو اس کے ساتھ لفظ ندا آپ نے یا کا لگانا ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ اس طرح آپ اللہ کے نام کو 1000 بار پڑھیں کسی بھی وقت۔ اگر رات کی تنہائی ہو تو بہت اچھا ہے، آپ کاؤنٹر لے لیں، گن کے پڑھیں، بہت اچھا ہے۔ 1000 سے زیادہ ہو جائے، کم نہ ہو جائے۔ 1000 سے زیادہ جب آپ اللہ کا نام لیں گے، اللہ کا ذکر کریں گے، تو یہ ذکر کثیر میں شامل ہو جائے گا۔ اس سے کم کریں گے تو وہ ذکر قلیل ہوگا، ذکر کثیر نہیں ہوگا۔ تو ذکر کثیر کا حکم ہے کہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرو۔ اس سے زیادہ ہزاروں میں کرنے والے بھی اللہ کے ولی ہیں۔ آج بھی ایسے علماء مشائخ کو ہم نے دیکھا، ہمارے اکابر مشائخ کئی ہزار بار اللہ کے نام کی مالا جپتے تھے۔ اللہ کا نام ان کے دل کے اندر رچ بس چکا تھا، ان کے دل کی دھڑکن سے اللہ اللہ کی صدائیں ہم نے خود سنی۔ ایسے اللہ والے بھی ہم نے دیکھے، ان کے جوتے اٹھانے کا موقع ملا۔ تو آپ کثرت سے اللہ کا ذکر کریں، نہیں تو کم از کم 1000 بار یا اللہ پڑھ کے آپ دیکھیں، دنیا آخرت کے ساری خیریں، ساری برکتیں، ساری کامیابیاں، ساری عزتیں میرا رب آپ کو عطا فرمائے گا۔ کوئی آپ کا ایسا مسئلہ باقی نہیں بچے گا جو حل نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ اپنے نام کی ہمیں برکتیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔